अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब लोग खैर खैरियत से होंगे। अच्छा, इस वीडियो में जो है ना, हमने वो पॉइंट्स इकट्ठे किए हैं जो प्रीवियस पीपीएससी के पेपर में दिए गए हैं। मतलब इसमें जो हर स्टेप होगा वो पीपीएससी के पेपर में आ चुका है, लेकिन इन्हें एक तरतीब के साथ अरेंज किया गया है ताकि आप लोगों को आसानी से याद हो सके। आपने वीडियो को अच्छी तरह देखना है और इन्हें नोट भी कर लेना है, क्योंकि पीपीएससी के एग्ज़ाम में ये आपके बहुत काम आएंगे। पाकिस्तान का 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक नेम जो है वो इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान है। आपको पता होना चाहिए कि 1973 का आइन जो है वो 14 अगस्त 1973 से लागू है। अब तक इसमें 25 तरमीम की जा चुकी हैं। पाकिस्तान में जो आइन आए वो पहला आइन 1956 का था, जो 9 साल की मेहनत के बाद आया था। 1956 का आइन 23 मार्च 1956 को लागू किया गया था मुल्क में, जो कि पहले सदर पाकिस्तान सिकंदर मिर्ज़ा ने 7 अक्टूबर 1958 को मार्शल लॉ नाफिज करके मनसूख कर दिया था। उसके बाद 27 अक्टूबर 1958 को जनरल अयूब ने मार्शल लॉ नाफिज करके खुद ओहदा संभाल लिया था और चीफ मार्शल लॉ बन गए थे। उसके बाद 1962 का आइन आया, जो 8 जून 1962 को नाफिज किया गया, जिसको जनरल याया खान ने 25 मार्च 1969 को मार्शल लॉ नाफिज करके मनसूख कर दिया गया था। अब पाकिस्तान में 1973 का आइन लागू है, जिसमें 25 तरमीम की जा चुकी हैं। अगर हम इंटरनेशनल कंट्रीज़ की बात करें तो लार्जेस्ट कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो भारत का है, जो 1950 से लागू है। और भारत अब 2023 के मुताबिक आबादी के लिहाज से दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क है। और अगर हम यूएसए की बात करें तो 1789 से उनका कॉन्स्टिट्यूशन लागू है, जिसको उस वक्त के सदर यूएसए, मतलब उस वक्त के सदर जो थे वो जॉर्ज वाशिंगटन थे। और आपको पता होना चाहिए कि यूएसए के ये पहले प्रेसिडेंट थे, और इसीलिए यूएसए का जो दारुल हुकूमत है वो भी वाशिंगटन डीसी इन्हीं के नाम पे रखा गया था। और पीपीएससी के क्वेश्चन के मुताबिक इसराइल ऐसा कंट्री है जिसका कोई कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है। मतलब इसमें दो चीज़ें, एक तो पाकिस्तान में जो है ना इस वक्त 1973 का आइन नाफिज है, और यूएसए ऐसा कंट्री है जिसका शॉर्टेस्ट कॉन्स्टिट्यूशन है, और भारत ऐसा कंट्री है जिसका लार्जेस्ट कॉन्स्टिट्यूशन है। इसराइल एक ऐसा कंट्री है जिसका कोई कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है। पाकिस्तान की नेशनल लैंग्वेज उर्दू है। ये 1973 के आइन के मुताबिक थी। 1962 और 1956 के आइन में 2 लैंग्वेजेस नेशनल होती थी, उर्दू और बंगाली। लेकिन पाकिस्तान में ये लैंग्वेज सिर्फ 8% बोली जाती है। पाकिस्तान के लोगों की जो ज़्यादातर ज़बान है वो पंजाबी है, जो 48% बोली जाती है पाकिस्तान में। और आबादी के लिहाज से पाकिस्तान 5वां दुनिया का बड़ा मुल्क है। और इसकी जो आखिरी सेंसस हुई थी 2017 में हुई थी, जिसके मुताबिक पाकिस्तान की आबादी 231 मिलियन है। और पहली सेंसस पाकिस्तान में पहली मरदमशुमारी 1951 में हुई थी, और आजकल डिजिटल मरदमशुमारी जारी है, तो अप्रॉक्सीमेट ख़त्म होने वाली है। और 2023 के अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक दुनिया की आबादी अब 8 अरब हो चुकी है। पहला आबादी के लिहाज से जो मुल्क है वो भारत है, जिसकी आबादी 1 अरब 40 करोड़ है। और आबादी के लिहाज से सबसे छोटा मुल्क जो है वो वेतकान सिटी है, जिसकी आबादी सिर्फ 1208 है। अब अगर हम मुस्लिम कंट्रीज़ की बात करें तो आबादी के लिहाज से सबसे बड़ा मुल्क इंडोनेशिया है, जिसकी आबादी 28 करोड़ के लगभग है। अब इसमें हमने 2 चीज़ें देख ली आबादी के लिहाज से, कि पाकिस्तान 5वां बड़ा मुल्क है, और मुस्लिम आबादी के लिहाज से सबसे बड़ा मुल्क इंडोनेशिया है। और सबसे छोटा मुल्क आबादी के लिहाज से वेतकान सिटी है। और भारत आबादी के लिहाज से अब सबसे बड़ा मुल्क है। दूसरे नंबर पे अब चाइना आएगा।
پاکستان کا نیشنل اینیمل جو ہے وہ مارخور ہے۔ قومی پھول جو ہے وہ جاسمین یا چنبیلی کا پھول کہلاتا ہے، اور قومی پرندہ جو ہے وہ چکور ہے۔ اب پاکستان رقبے کے لحاظ سے دنیا کا 33واں بڑا ملک ہے۔ پاکستان کا رقبہ 7,96,096 مربع کلومیٹر ہے۔ رقبے کے لحاظ سے دنیا کا پہلا ملک رشیا ہے۔ اور اگر مسلم کنٹریز کے حساب سے بات کی جائے تو سب سے بڑا ملک قزاقستان ہے، جو سینٹرل ایشیا میں واقع ہے۔ اور رقبے کے لحاظ سے سب سے چھوٹا ملک ویٹکن سٹی ہے، جس کا رقبہ 0.49 اسکوائر کلومیٹر ہے۔ مطلب پاکستان رقبے کے لحاظ سے 33ویں نمبر پر مشتمل ہے اور موجود ہے۔ مسلم آبادی کے لحاظ سے سب سے بڑا ملک قزاقستان ہے۔ اب پاکستان مسلم ممالک میں واحد نیوکلیئر پاور پلانٹ ہے، واحد نیوکلیئر کنٹری ہے، اور گلوبل کے لحاظ سے یہ 5ویں نمبر پر مشتمل ہے۔ پاکستان نے سب سے پہلا پاور پلانٹ کینیڈا کی مدد سے 1974 میں لگایا تھا، اور دوسرا پاور پلانٹ چائنا کی مدد سے چشمہ پاور پلانٹ لگایا تھا۔ اور پاکستان کی انٹرنیشنل ایئر لائن کا نام PIA ہے، جس نے اپنا باقاعدہ پرواز 1 فروری 1955 سے جاری کی تھی۔ اور پاکستان کا قومی ٹاور جو ہے وہ مینار پاکستان کو کہا جاتا ہے، جو قرارداد پاکستان کی یاد میں 23 مارچ 1960 کو بنایا گیا تھا۔ مطلب اس میں ہم کچھ اہم پوائنٹس دیکھ رہے ہیں جو کہ بیسک پوائنٹس ہیں، کہ پاکستان آبادی کے لحاظ سے دنیا کا 5واں بڑا ملک ہے۔ اسی طرح پاکستان کا قومی جانور مارخور ہے، پاکستان کا قومی پھول جاسمین کا ہے، قومی پرندہ چوکور ہے۔ اسی طرح ہم نے دیکھا ہے کہ رقبے کے لحاظ سے سب سے بڑا ملک جو ہے نا وہ رشیا ہے، اور مسلم دنیا میں رقبے کے لحاظ سے سب سے بڑا ملک قزاقستان ہے، اور پاکستان واحد اسلامی ممالک میں سے نیوکلیئر ویپن رکھنے والا ملک ہے۔ اس وقت پاکستان میں 2 بڑے نیوکلیئر پاور پلانٹس کام کر رہے ہیں۔ پہلا نیوکلیئر پاور پلانٹس بھٹو دور میں جو ہے نا 1974 میں کینیڈا کی مدد سے لگایا گیا تھا۔ دوسرا نیوکلیئر پاور پلانٹ چشمہ پاور پلانٹ جو چائنا کی مدد سے لگایا گیا ہے۔ پاکستان کا جو نیشنل ٹاور ہے وہ مینار پاکستان ہے، جو قرارداد پاکستان کی یاد میں 23 مارچ 1960 کو تعمیر کیا گیا تھا۔ اور پاکستان کا جو موجودہ کیپٹل ہے وہ اسلام آباد ہے۔ پہلا کیپٹل جو تھا وہ کراچی تھا، اس کے بعد 1960 میں اس کو اسلام آباد کو عارضی کیپٹل نامزد کیا گیا۔ 1967 میں باقاعدہ طور پر اس کو آفیشلی کیپٹل قرار دیا گیا۔ اب یہ آبادی کے لحاظ سے پاکستان کا 9واں بڑا شہر ہے، اور ہم دیکھ لیتے ہیں کہ آبادی کے لحاظ سے پاکستان کے بڑے بڑے شہر کون سے ہیں۔ پہلے نمبر پر کراچی آتا ہے، دوسرے نمبر پر لاہور ہے، تیسرے نمبر پر فیصل آباد، چوتھے نمبر پر راول پنڈی، 5ویں پہ گوجرانوالا، 6 پہ پشاور، 7ویں پہ ملتان، 8ویں پہ حیدرآباد، 9ویں پہ اسلام آباد اور 10ویں پہ کوئٹہ۔ ان میں سے اکثر دوسرا اور تیسرا مطلب آبادی کے لحاظ سے شہر پوچھ لیا جاتا ہے PPSC کے ایگزام میں۔ اور اس کے بعد اگر ہم پاکستان کی پارلیمنٹ کی بات کریں تو وہ بائی کیمرل ہے، مطلب اس میں 2 ہاؤسز ہیں۔ اپر ہاؤس کو سینٹ کہا جاتا ہے، جو کہ 104 ممبرز پر مشتمل ہے، اور لوور ہاؤس کو نیشنل اسمبلی کہا جاتا ہے، جو کہ 342 کینڈیڈیٹس پر مشتمل ہے۔ یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ اگر آپ لوگ اس میں کچھ بھی ایرر فائنڈ کریں تو کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا، تاکہ میں بھی اپنی امپرومنٹ کر سکوں، اور مزید اگر ویڈیو بنانا چاہوں تو اس میں ایرر نہ آ سکے۔ اس میں ہم نے پاکستان کے ریلیٹڈ اچھا خاصا ڈیٹا دیکھا، آپ لوگوں نے اسے نوٹ کر لینا ہے تاکہ آپ کو یہ چیزیں ایک ہی جگہ پہ ملتی رہیں۔ تھینک یو۔